अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस एपिसोड के आगाज में हम देखते हैं कि काई कबीले के सरदारी खेमे में उरान अपने घर वालों के साथ मौजूद होता है। मालून खातून कहती है, उरान मुबारक हो, आज हमें एक फतह के बाद दूसरी फतह मिली है, तो ये आपके भाईचारे और यकजहती का समा है। ये सुनते ही अलाउद्दीन मालून खातून का हाथ चूमता है और उस्मान साहब कहते हैं, जब तक ये भाईचारा जारी है हमारा मकसद सदियों तक हमारी नस्लों तक फैलेगा। हमारे 1000 साल मकसद की तकमील के लिए अब एक नया दौर शुरू होने वाला है। उरान फातिमा से कहता है, तुम सकोत जाओ और तैयारियों का आगाज करो। हमने जहाँ जड़ पकड़ी, जहाँ शेख अताबाली की नस्लों ने जमीन को छुआ, वहाँ तलवार बांधने की रस्म अदा की जाएगी और माँ आप कबाइल को जमा करना शुरू करें। हम यहाँ से हिजरत करेंगे। नीलोफर पूछती है, हम कहाँ जाएंगे उरान? तो उरान कहता है, हर तरफ से आने वाले तुर्कमान की हिफाजत अलग अलग करना मुश्किल हो गया है। इकट्ठे रहने के लिए चिरागार पर मौजूद कबाइल की तरफ हिजरत करेंगे। अलाउद्दीन कहता है, हम सरदे बुरसा की जानिब हिजरत करेंगे। उरान इसकी बात आगे बढ़ाते हुए कहता है, हमारी हिफाजत इससे मजबूत होगी और बुरसा की फतह की तैयारी भी तेज हो जाएगी। मालून खातून कहती है, तुमने अच्छा सोचा बेटे, हम फौरन तैयारी शुरू करते हैं। सगोत अब मेरी बेटी फातिमा के सुपुर्द है। फिर हम देखते हैं बाहर पूरा कबीला जमा होता है। वो अपने नए सरदार को देखने के लिए बेताब होते हैं। उरान अपने घर वालों के साथ सरदारी खेमे से बाहर आता है तो उरान साहब जिंदाबाद के नारे बुलंद होते हैं। उरान नीलोफर के साथ आगे बढ़ते हुए इनका शुक्रिया अदा करता है और इसी लम्हे खलील उरान के पास आता है और कहता है, मेरे सरदार खुशखबरी है, यार इसार फिर से उस्मानियों की मलकियत बन चुका है। ये सुनते ही उरान उसे गले लगा लेता है और अल्लाह का शुक्र अदा करता है। कारा खलील कहता है, एक और खबर भी है। इज़निक में हमारे जासूस से मिलने वाली खबर के मुताबिक इज़निक का हाकिम महसूल की तैयारियां शुरू कर चुका है। उरान इससे कहता है, करनी भी चाहिए, तुम भी अपनी तैयारी मुकम्मल रखो। खलील, अब हमने आग की कमीज पहन रखी है। उरान पलटता है तो नीलोफर नहीं होती। वो घोड़े पर सवार होकर कबाइल से जा रही होती है और काफी गमगीन दिखाई देती है। ये देखते ही उरान भी परेशान हो जाता है। फिर हम देखते हैं यारिसार की बुलंदी पर अब्दुर्रहमान अपने साथियों के साथ मौजूद होता है और बुलंद आवाज से कहता है, सुन लो ए काफरों के झुंड, क्या काई की जमीनें लेना इतना आसान था? बालाबान कहता है, चिल्लाते रहो, तुम मंगोलों को यहाँ खींच लाओगे? तो अब्दुर्रहमान कहता है, काश के वो आ जाएं, एक एक करके निपटने के बजाय हम एक साथ इनका लुकमा बना लेंगे। कुंतराली कहता है, मंगोलों का जिक्र बंद करो, ये बताओ कि परचम किसके पास है और गाड़ दो इसे, ताकि जिन्होंने अब्दुर्रहमान की आवाज नहीं सुनी वो भी देख लें। इन्हें दिखा दो कि यारिसार काई की मलकियत है। अब्दुर्रहमान झंडा निकालते हुए कहता है, मैं हमेशा इसे अपने साथ रखता हूँ। ये कहते ही वो झंडा निकाल के इसे चूमता है और फिर मंगोल परचम उखाड़ फेंकता है। दुमरुल परचम देखते हुए कहता है, इस परचम के साए तले लोग सुकून से जिंदगी गुजारेंगे इंशाअल्लाह। अगले पर वो परचम यारिसार पर लहरा दिया जाता है और सिपाही खुशी से अल्लाह अकबर के नारे बुलंद करते हैं। इधर नीलोफर नदी के पास खड़ी होती है। इसी दौरान उरान वहाँ आता है और नीलोफर से प्यार करते हुए पूछता है, तुम्हें क्या हुआ है? वो नजरें चुराती है तो उरान उससे कहता है, मेरे दिल की सुल्ताना, मेरी मोती, मेरी जान, तुम्हारी जुल्फों की तारीखी में मेरा दिल जगमगाता है। मेरे अफाक का हलाल, तुम्हारी आंखें मेरी जिंदगी की बहार हैं। जब इन पर बादल छा जाएं तो मेरे जहाँ पर बादल छा जाएं तो मेरा जहाँ सर्दियों में बदल जाता है। अब बताओ तुम्हें क्या हुआ है? नीलोफर कहती है, मुझे कोई दुख नहीं, तुम सरदार बन गए, ये मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी है। उरान गुस्से में उसे पुकारता है तो वो कहती है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। और उरान कहता है, फिर बताती क्यों नहीं? नीलोफर की आंखों से आंसू बह पड़ते हैं और वो कहती है, मैं बहुत खौफजदा हूँ। उरान पूछता है, किस बात से खौफ है? नीलोफर बच्चे का मौजा उसके हाथ में रखते हुए कहती है, उरान मैं उम्मीद से हूँ। ये सुनकर उरान बहुत खुश होता है और उसे गले लगा लेता है। फिर कहता है, ये खबर तुम खौफ के साथ क्यों सुना रही हो? नीलोफर कहती है, जब से ये मालूम हुआ है दिल कांप रहा है, मैं चाहकर भी अपने दिल को नहीं रोक पा रही, खुश होने से भी डर लगता है। मेरे कासिम के बाद हमने 2 बच्चों को खो दिया था, अगर फिर? तो उरान कहता है, डर मत, कुछ नहीं होगा। देखो आज मैंने अपनी मंजिल पा ली है, तुम भी परेशान न हो, कुछ बुरा नहीं होगा। अल्लाह ने हमारा दर्द देखा और हमें इनाम दिया है। अल्लाह ने हमारी दुआएं कबूल की, हम अपने बच्चों की अच्छी परवरिश करेंगे। ये कहते ही वो फिर से इसे गले लगा लेता है। इधर हम देखते हैं कि जंगल में फ्लादियुस तकलीफ से गुजर रहा होता है। वो अपने जख्म दागने के लिए आग जलाने की कोशिश करता है, मगर इसी दौरान उसे कुछ आवाजें सुनाई देती हैं। वो पलट के देखता है तो फातिमा खातून बाजियान के साथ आगे बढ़ रही होती हैं। वो बहुत खुश होता है और बेस बदलने लग जाता है। कुछ देर के बाद वो घोड़े पर सवार इनके सामने आ जाता है। खातून इस पर तीर तान लेती है और फातिमा उसे जख्मी देखकर परेशान हो जाती है। फ्लादियुस कहता है, फातिमा खातून ये तकदीर है, ये मैं हूँ। फातिमा पूछती है, यहाँ क्या कर रहे हो? क्या तुम पागल हो गए हो? मेरे रास्ते में मत आओ वरना मैं तुम्हें खुद हटा दूंगी। फ्लादियुस कहता है, मैं आपको परेशान नहीं करना चाहता। ये कहते ही फ्लादियुस घोड़े से गिर जाता है तो फातिमा खातून और सिपाही भी एकदम से घोड़े छोड़ देते हैं। फातिमा इसके पास आकर देखती है कि फ्लादियुस जख्मी है तो फातिमा उससे कहती है, तुम फिर से जख्मी हो गए, ये किसने किया? कहाँ थे तुम? फ्लादियुस कहता है, तुम इसे भूली नहीं? फातिमा उसके जख्म पर पत्थर रखते हुए कहती है, ये खून को रोक देता है, तुम अपनी बेवकूफी की वजह से बार बार जख्मी होते रहोगे। फ्लादियुस बेहोश हो जाता है तो फातिमा बुलंद आवाज से कहती है, सिपाहियों ये जख्मी है, बेहोश हो गया है, जल्दी आओ और इसे सगोत के शिफा खाने में ले चलो। ये सुनते ही सिपाही फ्लादियुस को ले जाते हैं और फातिमा कहती है, ये हमारे हाथों में मरना नहीं चाहिए। फिर घोड़े के पास आकर कहती है, हमने बहुत वक्त जाया कर
دیا ہے। کل کائیوں کا سب سے بڑا دن ہے۔ اوران سردار کے لیے تلوار باندھنے کی تقریب ہوگی۔ کلاڈیوس جاتے جاتے تھوڑی بہت باتیں سن جاتا ہے۔ فاطمہ مزید کہتی ہے ہمارے پاس کرنے کو بہت کچھ ہے، ہر چیز کی تیاری بغیر کمی کے شروع کریں گے۔ یہ کہتے ہی وہ وہاں سے روانہ ہو جاتی ہے۔ اگلے منظر میں ہم دیکھتے ہیں کہ کائی قبیلے کے سرداری خیمے کے سامنے ملعون خاتون بہت پریشان بیٹھی ہوتی ہے اور نیلوفر کے پاس سے گزرنے پر اسے آواز دے کر اپنے پاس بٹھا لیتی ہے۔ پھر کہتی ہے کبھی کبھی میں اس طرح منظر دیکھتی ہوں، دیکھو ذرا تم کیا دیکھتی ہو؟ نیلوفر کہتی ہے میری آنکھیں خیمے دیکھتی ہیں، اگر میرے دل سے پوچھیں تو یہ تھکے ہوئے لوگوں کا خوف اور غم دیکھتا ہے۔ میں پھر بھی ایک اور چیز دیکھتی ہوں، ناقابل شکست امید۔ ملعون خاتون کہتی ہے یہی ہے، بالکل یہی ہے جو میں چاہتی ہوں کہ تم دیکھو نیلوفر، اگر تم اپنی آنکھوں سے دیکھو تو تم ہجوم دیکھو گی، اگر تم دل سے دیکھو تو یہ ایک قوم ہے۔ نیلوفر خاتون آج تمہاری حکومت کا آغاز ہے، تمہارے دور کا آغاز ہے۔ میرا بیٹا اوران اپنے بابا کی نشست پر بیٹھے گا اور تم کائی کی ماں بنو گی۔ اب تم صرف اوران کی بیوی نہیں بلکہ کائی کی جان، ریاست کا چہرہ، قبائل کی لڑکیوں کی رہنما اور اپنے شوہر کا بوجھ بانٹنے والی ہو۔ نیلوفر کہتی ہے شکریہ ملعون خاتون، میں جب تک سانس لوں گی اوران کا ساتھ دوں گی۔ ملعون خاتون کہتی ہیں میں چاہتی ہوں، لیکن میں چاہتی ہوں کہ تم بھی یہ جان لو، امانت ایک ایسی آگ ہے کہ اس کے شعلے اور اس کے امتحان بہت ہیں۔ اس راہ پر صرف محبت سے نہیں، صرف دل سے نہیں، طاقت اور وقار اور صبر کے ساتھ اور راستے پر چلتی رہو گی۔ میری بہو، میرا غصہ تمہیں توڑنے کے لیے نہیں تھا، تمہیں اس ریاست کے امتحانات کے لیے تیار کرنے کے لیے تھا۔ نیلوفر کی آنکھیں بھر آتی ہیں اور وہ ان کا ہاتھ چوم لیتی ہے، پھر کہتی ہے اللہ مجھے شرمندہ نہ کرے ماں۔ ملعون خاتون کہتی ہے میری بیٹی، میں ہمیشہ یہاں ہوں تمہارے لیے۔ نیلوفر کہتی ہے ہم مائیں دوسروں کی زندگی کے لیے موجود ہیں۔ میں اب اپنے اندر ایک اور خواہش رکھ رہی ہوں، جیسے جیسے میں اسے طاقت دیتی ہوں میں ان لوگوں کو بھی طاقت بخشوں جن کو آپ نے میری امانت میں سونپا ہے۔ ہماری خواہش ریاست کی خواہش کے ساتھ ایک ہو انشاءاللہ۔ ملعون خاتون اپنے ہاتھ سے انگوٹھی اتار کے اسے پہناتے ہوئے کہتی ہے یہ تم میری طرف سے امانت سمجھو، تمہیں اس کا بوجھ ہمیشہ یاد رہے گا جو تم اٹھا رہی ہو اور وہ اعتماد جو یہ ریاست تمہارے لیے ظاہر کر رہی ہے۔ اگلے منظر میں ہم دیکھتے ہیں کہ خیمے میں خلیل اوران کے لیے نقشہ بچھا رہا ہوتا ہے اور سپاہیوں کو فرمان دے کے وہاں سے روانہ کر دیتا ہے۔ اگلے لمحے اوران وہاں داخل ہوتا ہے، اسے دیکھ کے کارا خلیل کہتا ہے ہمارا صرف ایک ایجنڈ ہے حضور، میں نے تمام سرداروں کو پیغام بھیج دیا ہے، سب لوگ کل تلوار سونپنے کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ اوران کہتا ہے لیکن میں چاہتا ہوں کہ کوئی غلطی نہ ہو، ہر کوئی ہماری غلطی کا منتظر ہے خلیل، میں کوئی کوتاہی نہیں چاہتا۔ خلیل کہتا ہے اللہ کے حکم سے آپ اس ریاست اور اس قوم کو دوبارہ اس کے پیروں پہ کھڑا کریں گے۔ اب مجھے موصول ہونے والی اطلاع کے مطابق اذنی سے شہنشاہ کی طرف جانے والا سونا کل روانہ ہوگا۔ دوسرا مسئلہ یاریسار کو پھر سے فتح کرنے کی وجہ سے تیمور تاج غصے میں ہے، یعنی وہ کسی بھی وقت حملہ کر سکتا ہے۔ اوران کہتا ہے اب وہ رو رہا ہوگا اور اس کے ساتھ دینے والے کتے تھر تھر کانپ رہے ہوں گے، لیکن میں نے ابھی تک انہیں نہیں دکھایا کہ اصل خوف کیا ہے۔ اب ہم تمام دشمنوں سے ایک وقت میں نہیں لڑ سکتے، ہمارا اصول یہ ہے کہ تقسیم کرو اور تباہ کرو، ہم اسی پر عمل کریں گے۔ سب سے پہلے برسا کی مدد کرنے والا ازنک کو خوف زدہ کریں گے اور جہاں تک بات تیمور تاج کی ہے، ازنک سے ملنے والا سونا اسے دے کر کچھ عرصے کے لیے دور کر دیں گے اور اس دوران برسا میں ایک بھی دستہ داخل نہیں ہونے دیں گے۔ ہمیں سپاہیوں، تجارت اور لشکر کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، وہ تھک چکے ہیں، ہمیں لوگوں کی امید بننے کی ضرورت ہے۔ خلیل میں ان سے مشورہ کرنا چاہتا ہوں، دشمن کو پسپا کرنے کے بعد لوگوں اور ان بزرگوں کو میرے خیمے میں لاؤ۔ خلیل کہتا ہے ہر تبدیلی ایک اور مسئلے کے برابر ہوتی ہے حضور، اگر ہم مسئلے کو جانتے ہیں تو اس کا حل بھی ڈھونڈ سکتے۔ اوران کہتا ہے ہم ڈھونڈیں گے خلیل، ہم ڈھونڈیں گے۔ اوران کا جوش اور خوشی دیکھ کے خلیل کہتا ہے حضور آپ کی یہ خوشی صرف آپ کی سرداری ملنے کی وجہ سے نہیں ہے۔ تو اوران اس سے کہتا ہے میرا ایک اور بچہ بھی ہوگا۔ یہ سنتے ہی خلیل اوران کے گلے لگ جاتا ہے اور کہتا ہے آپ کی نسل پھلے پھولے، آپ کا نسب شاندار ہو حضور۔ یہ کہتے ہی خلیل اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب اس کی بیوی کو قتل کر کے اس کے بچے کو اس سے چھین لیا گیا تھا۔ خلیل پریشان ہو جاتا ہے تو اوران اس سے کہتا ہے خلیل میں دیکھ رہا ہوں اور جانتا ہوں جب بھی کوئی بچے کا ذکر کرتا ہے تو یہ تمہیں کتنی تکلیف دیتا ہے، میں قسم کھاتا ہوں کہ ہم تمہارے بچے کو تلاش کریں گے، تمہیں اس تکلیف سے دوچار کرنے والوں پر یہ دنیا تنگ کر دیں گے۔ اور ناظرین اسی جگہ پر ایپیسوڈ ختم کرتے ہیں، ملتے ہیں بہت ہی جلد اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی والے نشان کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی اپڈیٹس آپ کو بآسانی مل سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔